अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल मूड फ्रेशर। आप सुन रहे हैं उर्दू नावल खाली घर। जैसे कि आप सुन रहे हैं, ये नावल एक जिन्नात पर बेस्ड है। आपको ये नावल कैसी लग रही है, अपनी राय ज़रूर दें और वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और बाकी सारी एपिसोड्स की अपडेट के लिए हमारी इस चैनल मूड फ्रेशर को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करें। तो चलिए सुनते हैं अब आगे। फुरकान, तू क्यों आया है? जा, वापस चला जा और आइंदा इस घर की दहलीज पार न करना, वरना तुझे वो सज़ा दूंगा कि ज़िंदगी भर याद रखेगा। नीलम अपनी लाल लाल आंखें निकाले मर्दाना आवाज़ में बोल रही थी। मामू फुरकान को ये बात अच्छी तरह मालूम थी कि वो उनका कुछ न बिगाड़ सकेगा। वो हर तरह से महफूज थे, लेकिन उनके घर वाले तो महफूज न थे। वो उन्हें नुकसान पहुंचा सकता था, कोई भी जादू दिखा सकता था। वो पहले ही भुगते हुए थे, इसलिए उन्होंने इस वक्त उससे उलझना मुनासिब न समझा। वो उल्टे पांव घर से वापस निकल गए। मामू फुरकान के इस तरह चले जाने से घर वालों पर जैसे ओस पड़ गई। वो मायूस होकर खौफ में मुब्तला हो गए। मामू फुरकान के चले जाने के बाद नीलम ने बारी बारी अपनी अंगारा आंखों से सबको घूरा और फिर मुस्कुराती हुई अंदर चली गई। उसकी मुस्कुराहट से खबासत टपक रही थी। अकबर का आज लाहौर जाने का प्रोग्राम था। जहाज के टिकट लेने से पहले उसने एक मर्तबा नीलम से लाहौर चलने के लिए पूछा। नीलम, मैं रिजर्वेशन कराने जा रहा हूँ, मुझे नहीं जाना कहीं, समझे? नीलम ने जब मर्दाना आवाज़ में आंखें घुमाकर समझे कहा तो अकबर को पसीना आ गया। बाबर ने लाहौर फ़ोन कर दिया कि नीलम नहीं आ सकेगी। साथ ही वाजिदा को सारे हालात से आगाह कर दिया। वाजिदा और फैयाज हुसैन घबरा कर दूसरे दिन कराची पहुंच गए। नीलम अपने माँ बाप को देखकर उनसे लिपट गई और लिपटी हुई बहुत देर तक सिसक सिसक कर रोती रही। वाजिदा की भी बुरी हालत थी। वो बार बार नीलम का सर अपने कंधे से उठाकर उसकी पेशानी और रुखसारों को चूमती और फिर मेरी जान, मेरी बेटी कहकर उसे अपनी बाहों में समेट लेती। नीलम अगरचा वाजिदा की सगी बेटी न थी, लेकिन उसने हमेशा उसको सगा ही समझा था, या शायद सगों से भी ज़्यादा। उसने उसे बड़ी तवज्जो और बड़े प्यार से पाला था। नीलम को अगर कांटा भी चुभ जाता तो वाजिदा को महसूस होता जैसे उसके अपने दिल में छुरी घुस गई है। नीलम के बारे में उसे फ़ोन पर जो कुछ मालूम हुआ था उसे उसने हौला कर रख दिया था। वो बड़ी देर तक उसको इसी तरह चूम चूम कर रोती रही। जब कुछ ज़्यादा ही देर हो गई तो फैयाज हुसैन ने माँ बेटी को आहिस्तगी से अलग किया। नीलम माँ से अलग हुई तो अपने बाप से लिपट गई। अब फैयाज हुसैन भी अपने आंसू जब्त न कर सके। फिर बड़ी मुश्किल से ये आंसुओं की बरसात बंद हुई। साबरा नीलम और वाजिदा को लेकर अपने कमरे में आ गई। बाबर फैयाज हुसैन को लेकर ड्राइंग रूम चला गया। अकबर कभी माँ के पास बैठ जाता, कभी वो बाप के पास चला जाता। दोनों जगह एक ही कहानी चल रही थी। दोपहर का खाना खाकर जब सब लोग इकट्ठा हुए तो नीलम को अचानक बैठे बैठे झूमने लगी। फिर झूमते झूमते नीलम ने एकदम सर उठाया और वाजिदा की तरफ टिकटिकी बांध कर देखते हुए बोली, अम्मी। हाँ बेटा, बोलो। वाजिदा सोफे से नीचे उतर आई और प्यार से उसके कंधे पर हाथ रखकर कालीन पर उसके साथ बैठ गई। अम्मी, आप अनारकली की चाट खाएंगी? नीलम ने मुस्कुराते हुए कहा। अभी आवाज़ बदली थी ना आंखें। बेटा, अनारकली लाहौर में है और लाहौर यहाँ से बहुत दूर है, वाजिदा ने कहा। ये सब मुझे ना बताएं, आप खाने का इकरार करें। अच्छा, अगर मैं खाने का इकरार करूं तो क्या तुम मुझे चाट खिला दोगी? जी बिल्कुल, नीलम ने बड़ी बेनियाजी से कहा, जैसे कोई बात ही ना हो। लेकिन कैसे? वाजिदा ने सवाल किया। ऐसे,
नीलम ने एक कहकर अपना सीधा हाथ आगे फैलाया तो उस पर चाट की प्लेट नमूदार हो गई। लें अम्मी, खाएं। नीलम ने प्लेट वाजिदा की तरफ बढ़ाते हुए कहा। वाजिदा ने हैरत ज़दा होकर प्लेट ले ली। फिर उसने प्लेट में रखे हुए चमचे से चाट खाई। ये चाट की प्लेट वाकई अनारकली की इस मखसूस दुकान की थी जहाँ वो अक्सर चाट खाया करते थे। इस दुकान की चाट का जायका ही अलग था। फिर नीलम बार बार अपना हाथ फिजा में फैलाती रही। हर बार उसकी हथेली पर एक प्लेट नमूदार हो जाती। जब सब लोगों के लिए चाट की प्लेट मुकम्मल हो गई तो आखिर में उसने अपने लिए चाट की प्लेट मंगवाई। फिर वो धीरे धीरे मज़े लेकर चाट खाने लगी। वाजिदा और फैयाज 2 दिन कराची में रहे। वो नीलम को अपने साथ ले जाने के लिए आए थे, लेकिन नीलम उनके साथ लाहौर जाने के लिए तैयार न थी। इन 2 दिनों में बहुत बार वाजिदा ने नीलम से लाहौर जाने के लिए कहा था। पहले वो फ़ौरन मुस्कुरा कर टालती रही, लेकिन जब वाजिदा का इसरार बढ़ा और उसने फैसला कुन अंदाज में नीलम से पूछा, हाँ भई नीलम, तुम्हारे अब्बू को रिजर्वेशन के लिए भेज दूँ, तो उसे एकदम जलाल आ गया। उसकी आंखें उसकी न रहीं, उसकी आवाज़ उसकी न रही। आंखें लाल अंगारा हो गईं और आवाज़ मर्दाना हो गई। अरे बेवकूफ़, क्यों अपनी जान की दुश्मन हुई है? तू नीलम को लाहौर ले जा न सकेगी, क्यों खामखा उसे परेशान कर रही है? तेरी नीलम से मुलाकात हो गई, उसे बहुत जान, जा अपना रास्ता ले। जैसी आपकी मर्ज़ी, आप नाराज़ न हो, मैं आपकी मर्ज़ी के खिलाफ़ उसे कहीं नहीं ले जाऊंगी। वाजिदा ने बड़ी फर्माबरदारी से कहा। बस फिर ठीक है, तू लौट जा। इस तनबीह के बाद वाजिदा ने फैयाज हुसैन से वापस चलने को कहा। फैयाज हुसैन कुछ और ही सोच रहे थे। उसने अपने दिल की बात वाजिदा से कही। हम क्यों ना नीलम को कुछ बताए बगैर उसे अपने साथ ले जाएं? अरे नहीं फैयाज, ऐसा गज़ब न करना, वो हमें बर्बाद कर देगा, वाजिदा ने सहम कर कहा। फिर वो दोनों बेबस होकर लाहौर वापस लौट गए। पिछली मर्तबा दादा गफूर ने नीलम को जाने से मना कर दिया था, तो इस मर्तबा सैयदपुर का जिन आड़े आ गया था। वाजिदा और फैयाज हुसैन के जाने के बाद नीलम ने फिर से पुरअसरार खामोशी अख्तियार कर दी। कोई लाख सवाल करता, अगर उसका जी चाहता तो जवाब देती, वरना होंठ सिए बैठी रहती। शाम को बैठे बिठाए उसे जाने क्या सूझी कि अपना उरूसी जोड़ा निकाल कर इस्त्री करने लगी। राशिदा ने उसे जोड़ा इस्त्री करते देखा तो साबिरा को जाकर बताया। साबिरा भागी हुई नीलम के कमरे में आई। अब वो दुपट्टे पर इस्त्री फेर रही थी। ये क्या कर रही हो नीलम? अपना जोड़ा इस्त्री कर रही हूँ। क्यों नीलम? पहनूंगी, आज शादी का जोड़ा पहनने को जी चाह रहा है, नीलम ने सादगी से कहा और फिर अपने काम में मगन हो गई। वो बड़ी बेनियाजी से अपने कपड़े इस्त्री करने में मगन थी। उसने पलट कर ये भी ना देखा कि साबरा कमरे में मौजूद है या वापस चली गई। साबरा सिंगार मेज पर जलती हुई मोमबत्ती को गौर से देख रही थी। ये अजीब शम्मा थी। उसे जलते हुए कई दिन हो गए थे, मगर मजाल है जो जरा सी भी पिघली हो। जाने वो किस मोम की बनी थी। नीलम, साबरा ने धीरे से पुकारा। जी? नीलम ने पीछे मुड़कर देखे बगैर कहा। बेटी, ये कपड़े तुम क्यों इस्त्री कर रही हो? क्या अकबर ने कहा है? साबरा ने सवाल किया। नहीं, अकबर ने कुछ नहीं कहा। वो क्या कहेंगे? वो कुछ नहीं कह सकते, नीलम ने खोए हुए लहजे में जवाब दिया। फिर आज अचानक उरूसी जोड़े का कैसे ख्याल आ गया? साबरा ने कुरेदा। उनकी ख्वाहिश है कि आज मैं दुल्हन के रूप में उनके सामने जाऊं, नीलम ने आहिस्तगी से कहा। उनकी?
صابرہ کی پیشانی پر بل پڑ گئے۔ اکبر کی بات کر رہی ہو؟ ارے نہیں، نیلم نے استری کرتے ہوئے صابرہ کو مڑ کر دیکھا۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب پراسرار مسکراہٹ تھی، ایک عجیب سا حجاب تھا۔ پھر کس کی بات کر رہی ہو؟ صابرہ نے فکرمندی سے کہا۔ میں تو ان کی بات کر رہی ہوں جو سامنے کھڑے ہیں، نیلم بڑے پراسرار انداز میں بولی۔ لیکن یہاں تو کوئی نہیں ہے، صابرہ نے چاروں طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ صابرہ نے سنگھار میز کے آئینے میں دیکھا لیکن اسے وہاں کوئی نظر نہ آیا، لیکن وہ خوف میں ضرور مبتلا ہو گئی۔ پھر اچانک اس کی نظر جلتی ہوئی موم بتی پر پڑی تو اس نے دیکھا کہ موم بتی کے برابر وہ خوفناک کالا بلّا اطمینان سے بیٹھا اپنے اگلے پاؤں چاٹ رہا ہے۔ کالے بلے کو دیکھ کر صابرہ کی سٹی گم ہو گئی۔ وہ فوراً تیزی سے کمرے سے نکل آئی۔ صابرہ کے جانے کے بعد کالے بلے نے سنگھار میز سے چھلانگ لگائی اور نیلم کے قدموں میں لوٹنے لگا۔ نیلم کو ذرا بھی ڈر نہ لگا، وہ اپنا کام کرتی رہی اور وہ اپنا کام کرتا رہا، اس کے قدموں میں لوٹتا رہا۔ رات کا کھانا کھانے کے بعد نیلم اپنے کمرے میں چلی گئی۔ نیلم کو اپنے کمرے میں جاتے دیکھا تو راشدہ نے فوراً صابرہ کو بتایا، نیلم بھابی اپنے کمرے میں گئی ہیں۔ لیکن رات کو تو وہ کبھی اپنے کمرے میں نہیں گئی، صابرہ نے حیرت زدہ ہو کر کہا۔ اب جانے لگی ہیں، راشدہ بولی۔ ذرا دیکھو تو کیا کر رہی ہے، صابرہ نے ہدایت کی۔ اچھا دیکھتی ہوں، یہ کہہ کر راشدہ نے نیلم کے کمرے کا رخ کیا۔ کمرے کا دروازہ بند تھا، لاک نہ تھا۔ راشدہ نے آہستہ سے کمرے کا دروازہ کھولا اور اندر جھانکا۔ کمرے میں نیلم کا کہیں پتہ نہ تھا۔ راشدہ کو بڑی حیرت ہوئی کہ نیلم اچانک کہاں غائب ہو گئی۔ ابھی تو اس نے اپنے کمرے میں اسے داخل ہوتے دیکھا تھا۔ ابھی وہ یہ سوچ ہی رہی تھی کہ نیلم کہاں غائب ہو گئی، باتھ روم کا دروازہ کھلا۔ نیلم عروسی جوڑا پہنے وہاں سے برآمد ہوئی۔ اگرچہ نیلم نے راشدہ کو دروازے میں کھڑے دیکھ لیا تھا لیکن اس نے اس طرف کوئی توجہ نہ دی۔ وہ بڑے اطمینان سے سنگھار میز کے سامنے اسٹول پر بیٹھ گئی اور اپنے بالوں میں برش پھیرنے لگی۔ بالوں کو سنوار کر اس نے میک اپ کرنا شروع کر دیا۔ راشدہ نے دروازہ آہستہ سے بند کر دیا اور پھر تیزی سے چلتی ہوئی صابرہ کے پاس پہنچی۔ شادی کا جوڑا پہن چکی ہیں اور اب میک اپ کر رہی ہیں، راشدہ نے رپورٹ پیش کی۔ کیا ہو گیا ہے اس لڑکی کو، صابرہ نے جھنجھلا کر کہا۔ پتہ نہیں امی۔ بھلا بتاؤ، یہ سونے کا وقت ہے یا بناؤ سنگھار کا؟ وہ سونے کے بجائے دلہن بننے میں لگی ہے، صابرہ نے ذرا تیز لہجے میں کہا۔ ذرا اس سے پوچھ، کیا آج رات وہ اپنے کمرے میں ہی سوئے گی؟ امی، آپ جا کر خود پوچھ لیں، مجھے ان کے کمرے میں جاتے ہوئے ڈر لگتا ہے۔ اچھا چھوڑ، اس سے کیا پوچھنا، اس نے سونا ہوگا تو خود ہی آ جائے گی ہمارے کمرے میں، صابرہ نے لاپرواہی سے کہا۔ اصل بات یہ تھی کہ خود اس میں ہمت نہ تھی کہ نیلم کے کمرے میں جا کر بات کرے۔ رات کو 11 بجے کے قریب اکبر باہر سے واپس آیا۔ راشدہ نے گیٹ کھولا۔ اکبر بھائی، ایک بات بتاؤں آپ کو؟ راشدہ سے رہا نہ گیا، اس نے فوراً رپورٹ پیش کرنے کی اجازت چاہی۔ ہاں جی، ضرور بتائیں، اکبر نے خوش دلی سے کہا۔ نیلم بھابی آج دلہن بنی بیٹھی ہیں، راشدہ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کہاں ہے وہ؟ اکبر نے پوچھا۔ اپنے روم میں، راشدہ نے بتایا۔ اچھا، میں دیکھتا ہوں جا کر، اکبر نے کہا۔ اکبر سیدھا اپنے بیڈ روم کی طرف گیا۔ دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھا تو وہ اندر سے لاک نہیں تھا۔ اس نے آہستہ سے دروازے پر دستک دی۔ چند لمحوں کے انتظار کے بعد دروازہ کھلا۔ دروازہ کھلتے ہی کمرے سے ایک مسحور کن خوشبو کا جھونکا آیا۔ اکبر نے قدم اندر بڑھانے کی کوشش کی لیکن نیلم نے اسے فوراً روک دیا اور بڑے
اور بڑے غضبناک انداز سے بولی، کیوں آئے ہو یہاں؟ جاؤ یہاں سے۔ پھر اس نے اکبر کو پیچھے دھکیل کر دروازہ بند کر لیا۔ اکبر نے اندر سے چٹکنی چڑھائے جانے کی آواز سنی۔ ابھی وہ سوچ ہی رہا تھا کہ دروازہ پھر سے کھٹکھٹائے یا واپس چلا جائے، اتنے میں کسی نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ یہ صابرہ تھیں۔ اس نے بڑی نرمی سے اکبر کا ہاتھ تھاما اور اسے اپنی طرف کھینچنے لگی۔ آ جاؤ بیٹا، صابرہ نے آہستگی سے کہا۔ اکبر ایک گمبھیر خاموشی کے ساتھ اپنی ماں کے ہمراہ چلا آیا۔ وہ رات اکبر نے جیسے کانٹوں پر گزاری۔ کبھی وہ اٹھ کر بیٹھ جاتا، کبھی ٹہلنے لگتا، پھر ٹہلتے ٹہلتے دھم سے بیڈ پر گر پڑتا اور کسی زخمی پرندے کی طرح بستر پر تڑپنے لگتا۔ اسے جب بھی نیلم کا خیال آتا، اس کے دماغ میں آندھی سی چلنے لگتی۔ وہ دلہن کا روپ دھارے دوسرے کمرے میں بند تھی اور وہ یہاں کانٹوں پر لوٹ رہا تھا۔ شادی سے پہلے اکبر نے کبھی خواب آور گولی کا استعمال نہیں کیا تھا، لیکن شادی کے بعد وہ اکثر ان گولیوں کا استعمال کرنے لگا تھا۔ نیند نہ آتی تو وہ ٹی وی ٹرالی کو اپنے کمرے میں کھینچ لاتا اور کوئی فلم دیکھنے بیٹھ جاتا، لیکن ہوتا یوں کہ اس کی آنکھیں ٹی وی اسکرین پر ہوتیں لیکن دماغ اور کہیں ہوتا۔ پچھلے واقعات، گزرے ہوئے حادثات اس کے دماغ کی اسکرین پر نظر آ رہے تھے۔ تب وہ جھنجھلا کر ٹی وی بند کر دیتا اور ایک خواب آور گولی کھا کر سو جاتا۔ آج اس کے دل پر اس قدر بوجھ تھا کہ اس کی آنکھوں میں بار بار آنسو آ رہے تھے، گلا روندھ روندھ جا رہا تھا۔ اس کے کمرے میں ایک دلچسپ انگلش فلم پڑی تھی۔ وہ اسے دیکھنے کے لیے آج لایا تھا، لیکن اس وقت اس فلم کو دیکھنے کو جی نہیں چاہ رہا تھا۔ جب ذہنی الجھن اور دل کا درد مزید سوار ہوا تو اس نے شیشی سے ایک نہیں 4 گولیاں نکالیں، باتھ روم میں جا کر پانی سے گلاس بھرا اور 2 کر کے گولیاں پانی سے نگل لیں۔ 4 گولیاں کھاتے ہی ایک دم جسم میں سنسنی سی پھیل گئی۔ وہ لڑکھڑاتے قدموں سے اپنے بستر پر آیا اور ڈھیر ہو گیا۔ اس نے بمشکل لحاف اوڑھا اور اسے اپنی آنکھوں کے سامنے گہرا اندھیرا محسوس ہو رہا تھا، حالانکہ کمرے میں ٹیوب روشن تھی۔ اسے پسینہ آ رہا تھا اور وہ خود کو نرم نرم روئی میں دھنستا محسوس کر رہا تھا۔ پھر اسے اپنے آس پاس کا ہوش نہ رہا۔ ہوش تو نیلم کو بھی نہ تھا۔ اس کی رات کس طرح گزر رہی تھی، یہ شاید اسے بھی معلوم نہ تھا۔ اکبر نیند کی 4 گولیاں کھا کر مدہوش ہوا تھا تو نیلم کے اس مشہور کن خوشبو نے ہوش چھین لیے تھے۔ صبح جب نیلم کی آنکھ کھلی تھی تو اس کے جسم میں سخت درد تھا، جسم ٹوٹ رہا تھا، تپ رہا تھا۔ آنکھ کھلنے کے باوجود اس سے اٹھا نہ گیا۔ اس کے ہاتھ پاؤں سے جیسے کسی نے جان نکال لی تھی۔ وہ خاصی دیر اپنے ہاتھ پاؤں ڈھیلے چھوڑے لیٹی رہی اور گزری رات کے بارے میں سوچتی رہی۔ صبح کو جب اکبر کافی دیر تک اپنے کمرے سے نکل کر باہر نہ آیا تو صابرہ کو فکر ہوئی۔ ناشتہ میز پر لگ چکا تھا۔ بابر علی ناشتہ کر رہا تھا اور بار بار پیچھے مڑ کر دیکھ رہا تھا۔ یہ اکبر کہاں رہ گیا؟ بالآخر اس نے پوچھا۔ آج ناشتہ نہیں کرے گا؟ اکبر اپنے کمرے میں ہے، شاید سو رہا ہے، میں دیکھتی ہوں جا کر۔ یہ کہہ کر صابرہ اٹھ گئی۔ ابو، آپ کو چائے دوں؟ صابرہ کے جانے کے بعد راشدہ نے پوچھا۔ ہاں بیٹا، آدھا کپ دے دو۔ بابر علی اپنا خالی کپ اس کے سامنے رکھے اور بولے، نیلم بھی نہیں آئی ابھی تک؟ بھابھی آج کل دیر سے اٹھتی ہیں، وہ اپنے کمرے میں سو رہی ہیں، راشدہ نے بتایا۔ اچھا، بابر علی نے کہا اور کچھ سوچنے لگا۔ سنیں، اچانک صابرہ کی گھبرائی ہوئی آواز آئی، ذرا اکبر کو دیکھیں، اسے کیا ہو گیا ہے؟ یا اللہ، خیر، بابر نے فکر مند ہو کر کہا اور فوراً اٹھ گیا۔ کیا ہوا؟ وہ بالکل بے سود پڑا ہے، جیسے بے ہوش ہو، صابرہ نے بتایا۔ بابر علی تیزی سے گیسٹ روم پہنچا۔ اکبر واقعی اتنی گہری نیند میں تھا کہ اس پر بے ہوشی کا گمان ہوتا تھا۔ بابر علی نے اس کا سر ہلا کر کئی آوازیں دے ڈالیں، اکبر، اکبر بیٹے، اکبر۔
باپ کی آواز سن کر اکبر نے بمشکل آنکھ کھولی، خالی خالی نظروں سے اسے دیکھا اور پھر چند سیکنڈوں بعد آنکھیں بند کر لیں۔ اس کی آنکھیں سرخ انگارہ ہو رہی تھیں، نیند سے بوجھل تھیں۔ اس کو دوبارہ سوتے دیکھ کر بابر علی نے اسے پھر ہلایا۔ بیٹے اکبر اٹھو، کیا شو روم نہیں جانا؟ باپ کی آواز سن کر ایک مرتبہ اس نے پھر آنکھ کھولی اور آنکھیں چڑھا کر بولا جی، اور اس کی آنکھیں پھر بند ہو گئیں۔ یہ کیا ہو گیا ہے اسے بابر؟ صابرہ نے مخاطب ہوا۔ صابرہ اس سے مخاطب ہوئی، اس قدر گہری نیند؟ کہیں اس نے نیند کی گولی تو نہیں کھا لی؟ کئی راتوں سے بے خوابی کا شکار تھا، میں نے ہی اسے ایک گولی لینے کا مشورہ دیا تھا، صابرہ نے بتایا۔ مجھے لگتا ہے اس نے ایک ساتھ کئی گولیاں کھا لی ہیں۔ ایک گولی اس قدر گہری نیند نہیں لاتی، بابر علی نے اکبر کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اس دن کوئی 12 بجے کے قریب اس کی آنکھ کھلی، وہ بھی راشدہ کے شور مچانے پر۔ اکبر بھائی اٹھیں نا، آخر کب تک سوئیں گے آپ؟ اکبر اس کی آواز پر اٹھ کر بیٹھ گیا، لیکن بیٹھا بیٹھا پھر جھومنے لگا۔ اس کی آنکھوں میں اب نیند بھری تھی، اسے اپنا جسم شکستہ سا محسوس ہو رہا تھا، گلا بے حد خشک تھا، زبان پر کانٹے سے چبھ رہے تھے۔ ٹھہریے، میں آپ کے لیے اسٹرانگ سی چائے بنا کر لاتی ہوں۔ ایسے نہیں کھلیں گی آپ کی آنکھیں۔ ادھر آپ سوئے ہیں، ادھر نیلم بھابھی بھی سوئی ہوئی ہیں، دونوں کو گرم گرم چائے دیتی ہوں، پھر شاید دونوں کی نیند اڑ جائے۔ نیلم کا نام سن کر اکبر کی نیند فوراً اڑ گئی۔ اسے گزری رات کا فسانہ یاد آ گیا، نیلم کا دلہن بننا، کمرے میں بند ہونا اور اسے دھتکار دینا۔ نیلم کی وہ گسیلی آواز اب بھی اس کانوں میں پگھلے ہوئے شیشے کی طرح گھس رہی تھی۔ کیوں آئے ہو یہاں؟ جاؤ یہاں سے۔ راشدہ، چائے بنانے سے پہلے ٹھنڈا پانی ذرا پلا، میرا حلق خشک ہو رہا ہے، اکبر نے راشدہ سے کہا اور اپنا گلا ہاتھ سے مسلنے لگا۔ اتنی سردی میں ٹھنڈا پانی پئیں گے آپ؟ راشدہ نے حیرت سے کہا۔ راشدہ، بحث نہ کر، اکبر نے ڈانٹ کر کہا۔ اچھا لاتی ہوں بابا، غصہ تو نہ ہو، راشدہ نے جلدی سے کمرے سے نکلتے ہوئے کہا۔ راشدہ چند لمحوں میں فریج سے ایک ٹھنڈی بوتل نکال لائی، گلاس بھر کر اس نے اکبر کو پانی دیا۔ اکبر نے ٹھنڈی پانی کو اتنی تیزی سے گٹاگٹ پیا کہ راشدہ حیران رہ گئی، اور اکبر نے گلاس آگے بڑھایا۔ اس طرح اکبر نے 3 گلاس ٹھنڈے پانی کے پیے اور پھر باتھ روم میں منہ ہاتھ دھونے کے لیے چلا گیا۔ منہ ہاتھ بھی اس نے ٹھنڈے پانی سے دھویا۔ منہ دھوتے ہوئے اسے خیال آیا کہ رات کو اس نے 4 خواب آور گولیاں کھائی تھیں۔ پھر فوراً ہی اس کے ذہن میں ایک سوال ابھرا، کیا یہ خودکشی کی کوشش تھی؟ اس کے ذہن نے اس سوال کا جواب دینے سے گریز کیا، لیکن ضمیر کے کسی گوشے سے آواز آئی، شاید ایسا ہی ہو۔ اگر واقعی ایسا تھا تو یہ بڑا خطرناک رجحان اس کے اندر پرورش پا رہا تھا۔ ناشتے کی میز پر جب اکبر پہنچا تو راشدہ ٹی کوزی سے کیتلی ڈھکے اس کا انتظار کر رہی تھی۔ میز پر صابرہ بھی موجود تھی، اس نے ابھی ٹھیک سے ناشتہ نہیں کیا تھا، بس شوہر کے ساتھ ایک کپ چائے ہی پی تھی۔ اکبر کے کرسی پر بیٹھنے کے بعد راشدہ نے انڈے کی پلیٹ اس کے سامنے کی اور ایک ٹوسٹ پر مکھن لگانے لگی تو اکبر بولا، نہیں راشدہ، میں صرف چائے پیوں گا۔ کیوں؟ اکبر، 12 بجے اٹھے ہو، اب بھی بھوک نہیں ہے تمہیں؟ صابرہ نے پوچھا۔ نہیں امی، اس وقت کچھ کھانے کو جی نہیں چاہ رہا، کچھ عجیب سی طبیعت ہو رہی ہے۔ ایک بات بتاؤں اکبر؟ دیکھو جھوٹ مت بولنا۔ جی امی فرمائیں، آپ جانتی ہیں کہ مجھے جھوٹ سے نفرت ہے۔ رات کو تم نے کتنی گولیاں کھائی تھیں؟ صابرہ نے سوال کیا۔ رات کو تم نے کتنی گولیاں کھائی تھیں؟ صابرہ نے سوال کیا۔ 4، اکبر نے پوری سچائی سے جواب دیا۔ غضب خدا کا! صابرہ نے غصے سے کہا، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ اس بیوقوفی کا آخر مقصد کیا تھا؟ تم نہیں جانتے کہ ان گولیوں کا کیسا سخت ری ایکشن ہوتا ہے؟
हाँ अम्मी, मैं जानता हूँ। लेकिन अम्मी, क्या आप मेरे रिएक्शन से वाकिफ़ हैं? मुझ पर क्या गुजर रही है आप जानती हैं? मैं सब जानती हूँ, लेकिन मैं क्या करूँ, तुमने मेरी बात मानी ही नहीं। अगर तुम मेरी बात मान लेते तो आज तुम्हें 4 इकट्ठी गोलियां खाने की ज़रूरत न पड़ती, साबरा ने अफसोस भरे लहजे में कहा। अम्मी, मैंने आपकी क्या बात नहीं मानी? अकबर ने अपना सर खुजाते हुए कहा। कहाँ मानी? मैंने कहा था कि नीलम को तलाक दे दो, तुमने तलाक दी अम्मी, छोड़ें इस बात को, अकबर ने बेनियाजी से कहा। क्यों इस बात को क्यों छोड़ूं? इस घर में जो तबाही फैली है वो सिर्फ नीलम की वजह से फैली है। हमारा तो दिन रात का चैन हराम होकर रह गया है। अम्मी, इसमें नीलम का क्या कसूर है? ये वाकया किसी भी लड़की के साथ पेश आ सकता है। हमने तमाम दुनिया की लड़कियों का ठेका लिया हुआ है क्या? फ़र्ज़ करें अम्मी, खुदा ना करे ऐसा हो, अगर आपकी बेटी राशिदा इस अजाब में मुब्तला कर दी जाए तो क्या आप उसे घर से निकाल देंगी? अरे तू तू उसकी मोहब्बत में दीवाना हो गया है, अहमकाना बातें करने लगा है। फिर जो तेरे जी में आता है कर, मुझसे क्यों पूछता है? ये कहकर साबिरा गुस्से में भरी मेज से उठकर चली गई। राशिदा उसे सहमी सहमी नज़रों से देख रही थी। उसकी आंखों में शिकायत थी। माफ़ कर देना बहन, मैंने तेरे बारे में उल्टी सीधी बातें कह दी। मेरा मकसद महज अम्मी को समझाना था। उनके पास सारे मसाइल का बस एक ही हल है, तलाक। लेकिन राशिदा, मैं उसे तलाक नहीं दे सकता। मैं उसको अपने से अलग नहीं कर सकता, ये मेरे बस में नहीं है। मैं तो खुद अजाब झेल रहा हूँ। अम्मी से कहना मुझे मज़ीद अजाब में मुब्तला न करें। वो वाकई अजाब झेल रहा था और इस अजाब की शिद्दत का अंदाज़ा उसके सिवा किसी और को नहीं हो सकता था। किसी और को कैसे हो सकता था? जिस पर गुजरती है बस वही जानता है। ख्वाब आवर गोलियों की वजह से उसका दिमाग सुन्न हो रहा था। नींद के असरात अभी बाकी थे, लेकिन उसने सोचा कि वो घर पर रहा तो उसका दिमाग मज़ीद सुन्न हो जाएगा। इसलिए वो कपड़े तब्दील करके शोरूम चला गया। नीलम जब अपने कमरे से नहा धोकर निकली तो अकबर घर से जा चुका था। वो सीधी किचन में गई। राशिदा ने उसे किचन में जाते देखा तो वो भी उसके पीछे पीछे पहुंच गई। नीलम भाभी, आप मेज़ पर चले, मैं लाती हूँ नाश्ता, राशिदा ने कहा। नीलम चूल्हे पर केतली रखकर माचिस ढूंढ रही थी। राशिदा के आ जाने पर वो खामोशी से किचन से निकल आई और डाइनिंग टेबल पर आकर बैठ गई। उसने राशिदा से रस्मन भी न कहा कि नहीं, मैं खुद बना लूँगी। नीलम को बड़ी ज़बरदस्त भूख लगी थी। उसने डट कर नाश्ता किया, मामूल से कुछ ज़्यादा ही खाया। फिर 2 कप चाय पीकर वो खामोशी से उठ गई और अपने कमरे में जाकर लेट गई। नीलम ने बड़ी पुरअसरार खामोशी अख्तियार कर ली थी। ज़्यादातर उसका वक्त अपने बेडरूम में ही गुजरता। उसके बेडरूम में जाते हुए राशिदा हिचकिचाती। साबरा ने उस कमरे का रुख करना ही छोड़ दिया था। राशिदा कभी कभार उसके कमरे में झांक लेती थी, लेकिन अब उसने भी जाना छोड़ दिया था। उस कमरे में जाते हुए उसे अब खौफ महसूस होने लगा था। नीलम अब बहुत मुश्किल से ही किसी से बात करती थी। जो उसके सामने रख दिया जाता वो खा लेती और अपने कमरे में चली जाती। पहले वो किचन में राशिदा और साबरा का हाथ बटा लिया करती थी, लेकिन अब उसने किचन का रुख करना ही छोड़ दिया था। लाइए अम्मी, मैं कर देती हूँ। आखिर तुम ये सब कब तक करोगी? ये सब काम नीलम को करने चाहिए। आखिर वो इस घर की बहू है। अम्मी, वो इस काबिल कहाँ हैं कि कुछ काम कर सकें? उन्हें बैठे बैठे दौरा पड़ जाता है। क्या आपने उस दिन नहीं देखा था जब वो रोटियां पका रही थीं? वो खड़े खड़े झूमने लगी थीं और उनके दुपट्टे ने आग पकड़ ली थी। वो तो मैं इत्तेफाक से वहां पहुंच गई थी, वरना वो झुलस कर रह जाती, राशिदा ने कहा। पता नहीं इस घर को किसकी नज़र लग गई है। अम्मी, आपने क्या नीलम भाभी का चेहरा गौर से देखा है? नहीं तो क्यों?
ان میں اب پہلے جیسی بات نہیں رہی۔ 10-15 دن کے اندر ان کے چہرے پر مردنی سی چھا گئی ہے۔ یوں لگتا ہے جیسے ہزاروں جوکیں روزانہ ان کا خون چوستی ہیں۔ چہرے کی سادابی مانند پڑ گئی ہے۔ ایسا لگتا ہے جیسے انہیں دیمک لگ گئی ہے۔ راشدہ، دیمک لکڑی کو لگتی ہے، صابرہ نے اسے ٹوکا۔ امی، جانے کیوں انہیں دیکھ کر مجھے یہی احساس ہوتا ہے جیسے انہیں دیمک لگ گئی ہے۔ وہ ہر وقت تو دلہن بنی رہتی ہے، صابرہ نے غصے سے کہا۔ شروع میں اس وقت سے جب نیلم گلاب کی پتیوں کی سیج پر پائی گئی تھی، اس نے یہ وتیرہ اپنا لیا تھا کہ شام ہوتے ہی وہ نہانے دھونے، کپڑے استری کرنے اور دلہنوں کی طرح سجنے لگ جاتی تھی۔ رفتہ رفتہ اس شدت میں کمی آ گئی۔ سجتی سنورتی وہ آج بھی تھی، لیکن دلہنوں کی طرح نہیں۔ ان 15 دنوں میں اس میں بڑی تبدیلی آئی۔ اس کا حسن مانند پڑتا جا رہا تھا۔ راشدہ کا اس کے بارے میں یہ خیال بالکل صحیح تھا۔ وہ واقعی کسی دیمک زدہ لکڑی کی طرح دکھائی دینے لگی تھی۔ نیلم نے اکبر سے بھی بولنا چھوڑ دیا تھا۔ وہ ایک ہی گھر میں رہتے تھے، لیکن اجنبیوں کی طرح۔ ان سیاروں کے مانند تھے جو ایک ہی سورج کے گرد گھومتے ہیں، لیکن آپس میں کبھی نہیں ملتے، ایک دوسرے کے سامنے سے خاموشی سے گزر جاتے ہیں۔ ایک دن بابر اور اکبر شو روم سے واپس آئے تو گھر میں ہنگامہ تھا۔ وہ دونوں گاڑی کھڑی کر کے فوراً گھر کے اندر پہنچے تو معلوم ہوا کہ نیلم کو دورہ پڑا ہے۔ وہ ڈائننگ ٹیبل پر چڑھی بیٹھی تھی اور جھوم رہی تھی۔ جب وہ دونوں وہاں پہنچے تو نیلم نے سر اٹھایا اور مردانہ کرکھت آواز میں بولی، ہاں، آ گیا۔ اکبر، تو بھی آ گیا۔ اب تم دونوں آ گئے ہو تو ایک بات غور سے سن لو۔ تمہیں اس گھر کو خالی کرنا ہوگا۔ گھر خالی کرنا ہوگا؟ بابر نے حیرت سے پوچھا۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم جو کچھ کہہ رہے ہیں اس پر عمل کروانا بھی جانتے ہیں۔ ہمارے ایک اشارے پر گھر کا سارا سامان سڑک پر جا سکتا ہے، لیکن فی الحال ہم ایسا نہیں کریں گے۔ اگر تم لوگوں نے کل شام تک یہ گھر خالی نہ کیا تو پھر دیکھنا کیا تماشا ہوتا ہے۔ اکبر کو یہ سن کر بڑا غصہ آیا۔ اس نے کچھ کہنا چاہا، لیکن بابر نے اسے اشارے سے سختی سے منع کر دیا۔ لیکن ہم جائیں گے کہاں؟ بابر نے آہستگی سے کہا۔ جہنم میں۔ نیلم نے اپنی لال لال آنکھوں سے بابر کو گھورا۔ لیکن جناب، آپ خود سوچیں، اتنے کم وقت میں ہمارا مکان خالی کرنا کس طرح ممکن ہوگا؟ مکان خالی کرنے کے لیے دوسرا مکان ڈھونڈنا ہوگا۔ اتنی جلدی مکان کہاں مل جائے گا؟ اگر مل بھی گیا تو مکان کا سامان شفٹ کرنا اتنا آسان نہ ہوگا۔ آپ 10-15 دن کا وقت دے دیجیے، بابر نے بڑی عاجزی سے کہا۔ بالکل نہیں، کل شام تک ہر صورت میں مکان خالی کرنا ہوگا۔ میرے لیے یہ بہت آسان ہے کہ اس گھر کی ہر چیز کو جلا کر راکھ کر دوں، لیکن میں تم لوگوں کا نقصان نہیں چاہتا۔ میں یہ بھی نہیں چاہتا کہ تم الگ کرائے کے مکان میں جاؤ، اسی لیے تم لوگوں کو 25 لاکھ روپے فراہم کر دیے تھے۔ اتنی رقم میں یقیناً اس علاقے میں ایک اچھا مکان مل جائے گا۔ اگر پیسوں کی کمی بیشی ہو تو وہ بھی فراہم کر دیے جائیں گے۔ میں جو کر سکتا تھا وہ میں نے کر دیا ہے۔ یہ رعایت بھی میں نیلم کی وجہ سے دے رہا ہوں، ورنہ میں چاہتا تو مکان بھی خالی ہو جاتا اور تم لوگوں کے ہاتھ کچھ بھی نہ آتا۔ نیلم نے کرکھت مردانہ آواز میں کہا۔ جی، بہت بہتر۔ ہم ہر قیمت پر کل شام تک یہ مکان خالی کر دیں گے۔ بابر علی نے بنا سوچے سمجھے حامی بھر لی۔ ہاں، یہ ہوئی نا بات، نیلم نے خوش ہو کر کہا۔ ویسے اپنے بیٹے کو بھی سمجھاؤ، اس کے دماغ میں کیڑے رینگ رہے ہیں۔ یہ ہم سے ٹکر لینے کی سوچ رہا ہے۔ یہ چاہتا ہے کہ مکان خالی نہ کیا جائے۔ ارے نہیں جناب، آپ فکر نہ کریں، میں نے آپ سے مکان خالی کرنے کا وعدہ کیا ہے۔ میں کل شام تک آپ کو مکان خالی کر کے دوں گا۔
सैयदपुर के जिन ने अकबर के बारे में बड़ी सही रायम कायम की थी। उसे मकान खाली करके यहाँ से जाने पर शदीद गुस्सा था। वो किसी कीमत पर मकान छोड़ने पर राजी न था। वो उससे टकराने के बारे में सोच रहा था, जबकि बाबर अली हथियार डाल दिए थे। बाबर ठंडे मिजाज का आदमी था। फिर इतने अरसे में इस घर में जो हुआ था वो उसके सामने था। उसके नज़दीक जिन की बात मान लेना ही अक्लमंदी है। नीलम जब नॉर्मल हो गई तो अकबर ने इस मसले पर बाबर से बात की। अब्बू, आपने मकान खाली करने का वादा क्यों कर लिया? हम कल शाम तक किस तरह मकान खाली करेंगे? 12 घंटे में मकान की तलाश और फिर सामान की शिफ्टिंग किस तरह मुमकिन है भला? देखे बेटा, सुबह क्या होता है, तुम परेशान न हो, मैं सब भुगत लूँगा। लेकिन अब्बू, हमें चाहिए कि हम मकान खाली न करें। ये हमारा ज़ाती मकान है। आखिर हम इसे क्यों छोड़ें? वो खुद कहीं और शिफ्ट क्यों नहीं हो जाता? अकबर, तुम ज़रा गौर करो तो उसने हमें इस मकान का मुआवजा अदा कर दिया है। हमें नहीं चाहिए उसकी रकम। मैंने तो इस वक्त भी उसको आग लगा देनी चाहिए थी, मगर आपने मुझे रोक दिया। अकबर ने खफगी से कहा, मैंने ठीक किया था। देख लो, अब वो रुपया ही हमारे काम आएगा। हम उसके मुकाबले में एक अच्छा घर खरीद सकेंगे। रकम में अगर कमी बेशी हो तो उसे पूरा करेगा। अब्बू, मैं इस तरह नहीं सोचना चाहता। मैं रकम को हाथ भी नहीं लगाना चाहता। हमें उसकी रकम को उसके मुंह पर मार देनी चाहिए। बेटे, जोश से काम नहीं चलेगा। हमें होश से काम करना होगा। जज्बाती न बनो, इस तरह मसला और बिगड़ जाएगा। मैं उसे इस्तेमाल में लाना नहीं चाहता, बाबर ने फैसला किन अंदाज में कहा। अकबर के लिए खामोशी के सिवा कोई चारा न था। वो उठकर अपने कमरे में चला गया। अकबर की समझ में नहीं आ रहा था कि सैयदपुर का जिन क्या खेल खेल रहा था। वो इस मकान को क्यों खाली कराना चाहता था? क्या वो नीलम को छोड़ देना चाहता था? उसके सर से अपना मनहूस साया हटा लेना चाहता था? अगर ऐसा था तो फिर इस मकान को खाली कर देने में कोई हर्ज न था। लेकिन अकबर का दिल जाने क्यों इस मफरूज़े पर यकीन करने को तैयार न था। उस जिन से उसे किसी अच्छे की तवक्को बिल्कुल भी नहीं थी। ऐसा ही था जैसे किसी बिल्ली का चूहे को देखकर उसके पीछे न भागना। इस पूरी रात अकबर को नींद न आई। वो कमरे में टहल टहल कर और बिस्तर पर करवटें बदल बदल कर सोचता रहा, यहाँ तक कि मस्जिदों से अजानों की आवाज़ें आने लगी। फिर जब बेदार होने का वक्त था तो अकबर की आंखों में नींद उतरने लगी। कुछ देर बाद ही वो गहरी नींद में सो गया। बाबर खिलाफे मामूल आज पहले उठ गया। उसने साबरा को उठाया और दोनों मिलकर सोचने लगे कि क्या किया जाए। मकान खाली करने के लिए शाम का वक्त था। अगर सिर्फ उन लोगों को ही मकान छोड़ना होता तो ये मसला इतना मुश्किल न था। वो उठकर मामू फुरकान के घर चले जाते। उनका मकान अगरचा ज़्यादा बड़ा न था, मगर फिर भी वहाँ किसी न किसी तरह गुजारा हो जाता। उसके अलावा 1-2 ठिकाने और भी थे, लेकिन यहाँ मसला ये था कि मकान सामान के समेत शिफ्ट करना था, और सामान भी इस घर में थोड़ा बहुत न था। पहले ही क्या कम सामान थे कि नीलम के जहेज ने रही सही कसर पूरी कर दी थी। साबरा ने मशवरा दिया कि आज का अखबार देखो। बाबर ने पहले बराए फ़रोख्त मकानों के इश्तिहार पर नज़र दौड़ाई। उसके बाद किराए पर खाली मकानों के इश्तिहारात देखे। एक इश्तिहार उन्हें अपने मतलब का मिल गया। मकान गुलशन में ही था। इश्तिहार में दिए गए फ़ोन पर बाबर ने बात की और फ़ौरन ही साबरा को गाड़ी में बैठाकर मकान दिखाने के लिए ले गया। वो इस मकान को देखने आने वाले पहले किराएदार थे। जल्द ही सारे मामलात तय हो गए। जब वो वहाँ से वापस आए तो खाली घर की चाबी उनके हाथ में थी। बाबर और साबरा जब खाली घर की चाबी लेकर वापस पहुँचे तो अकबर अभी पड़ा सो रहा था।
राशिदा ने घर का गेट खोला तो बाबर ने सबसे पहले अकबर के बारे में ही सवाल किया। अकबर उठा? नहीं अब्बू, वो तो सो रहे हैं, राशिदा ने जवाब दिया। और नीलम? बाबर ने फिर पूछा। वो भी नहीं उठी, उनका कमरा बंद है, राशिदा ने बताया। अच्छा, जाकर अकबर को उठाओ। मकान का क्या बना अब्बू? राशिदा ने पूछा। मकान मिल गया है, यहाँ से करीब ही है और अच्छा है, बाबर ने बताया। खुदा का शुक्र है, राशिदा ने सुकून का सांस लिया और अकबर को उठाने चल दी। जब वो अकबर के कमरे में पहुंची तो दरवाजे में ही ठिठक गई। उसने जो मंजर देखा वो बड़ी हद तक नाकाबिले यकीन था। उसने जल्दी अपनी आंखों को मसला, मगर वो मंजर गायब न हुआ। राशिदा जब घर का गेट खोलने गई थी, इस वक्त तक नीलम का कमरा बंद था। नीलम अपने कमरे से बाहर नहीं आई थी, लेकिन इस वक्त नीलम अकबर के कमरे में मौजूद थी। वो बेड पर अकबर के सिरहाने बैठी थी। अकबर बेसूद सो रहा था। नीलम उसके चेहरे को प्यार भरी नजरों से देख रही थी। उसका एक हाथ ऊपर उठा हुआ था और दूसरा अकबर के बालों में मखरूती उंगलियां फेर रहा था। दरवाजे पर आहट पाकर नीलम एकदम हड़बड़ा कर उठ बैठी और बड़ी तेजी से कमरे से निकल गई। राशिदा ने उसके चेहरे पर नुमायां तौर पर घबराहट देखी। नीलम ने राशिदा से कोई बात न की, बल्कि नज़रें भी न मिलाईं। वो नज़रें बचाकर उसके सामने से गुजर गई। राशिदा ने भी उससे कोई बात न की। उससे कोई बात हो ही न सकी। वो नीलम को अकबर के सिरहाने देख कर वाकईतन परेशान हो गई थी। नीलम के कमरे से चले जाने के बाद उसने अकबर को जोर जोर से हिलाकर उठाया। अकबर भाई, अकबर भाई! क्या हो गया राशिदा, खैरियत तो है? अकबर ने आंखें खोली और हैरान होकर उसे देखने लगा। अकबर भाई जल्दी उठें, आपको अब्बू बुला रहे हैं। हमें मकान मिल गया है। मकान मिल गया है? अकबर ने उठते हुए कहा। कैसे मिल गया? वो हैरान था। ये आपको अब्बू बताएंगे, आप जल्दी चलें। राशिदा ने उसका हाथ पकड़कर खींचा। और हाँ, आपको एक हैरत अंगेज बात बताऊं? हाँ बताओ, अकबर खड़ा होते हुए बोला। मैं जब कमरे में आई तो राशिदा बताते बताते रुक गई। वो फैसला न कर पाई कि ये बात भाई को बतानी भी चाहिए या नहीं, लेकिन तीर कमान से निकल चुका था, लिहाजा अकबर ने उससे बात उगलवा कर ही छोड़ी। राशिदा ने झिझकते हुए बताया, मैं जब कमरे में आई तो आपके सिरहाने नीलम भाभी को बैठे देखा। अकबर के लिए ये खबर किसी धमाके से कम न थी। उसे ये सुनकर खुशी भी हुई और बेहद बेइंतहा हैरत भी। वो मेरे सिरहाने बैठी क्या कर रही थी? अकबर ने खुशी से झूमते हुए कहा। वो राशिदा बताते बताते फिर रुक गई। वो अपने बड़े भाई से ये कैसे बताती कि वो आपके बालों में उंगलियां फेर रही थी और आपको बड़ी मोहब्बत से देख रही थी। राशिदा झिझको मत, तुमने जो देखा है वो साफ साफ बता दो। अकबर ने उसका हौसला बढ़ाया। आप भाभी से खुद पूछ लीजिएगा, राशिदा ने मुस्कुराते हुए कहा। अच्छा ठीक है, अकबर ने कुछ सोचते हुए कहा और फिर बाथरूम में घुस गया। जब वो मुंह हाथ धोकर नाश्ते की मेज पर पहुंचा तो सब लोग जमा हो चुके थे। खिलाफे तवक्को नीलम भी इस नाश्ते की तैयारी में राशिदा का हाथ बटा रही थी। वो इस वक्त खासी नॉर्मल दिखाई दे रही थी। अकबर उसे बड़े गौर से देख रहा था। किचन से मेज तक आते और फिर वापस जाते नीलम से कई मर्तबा उसकी नज़रें मिली थी। इन आँखों में अकबर के लिए फिर से पहचान जाग उठी थी। नीलम की खूबसूरत आँखों में अकबर के लिए मोहब्बत की चमक थी। नाश्ता मुकम्मल तौर पर लगाने के बाद वो अकबर के सामने ही बैठ गई। बाबर अली ने मकान मिलने की रवादात सुनाई। अकबर को मकान मिल जाने पर वो भी आसानी से बड़ी खुशगवार हैरत हुई। चलो, एक बड़ा मसला हल हो गया, अब सिर्फ सामान की शिफ्टिंग बाकी थी।
दोनों बाप बेटे ने मिलकर तय कर लिया कि काम किस तरह करना है। दरमियान में साबरा भी लुकमा देती रही, लेकिन नीलम ने कोई मदाखलत न की। वो खामोशी से नाश्ता करती रही। अलबत्ता वो अपनी पलकों की भारी झालर उठाकर अकबर को गाहे गाहे देख लेती थी। इन नज़रों में बड़ी गहराई थी, वही गहराई जो दो चाहने वालों के दरमियान होती है। अकबर चाह रहा था कि उसे मौका मिले तो वो नीलम से अपने कमरे में आने की वजह पूछे, अपनी खुशी का इजहार करे। शादी के बाद ये पहली मर्तबा हुआ था कि नीलम खुद अकबर के पास पहुंच गई थी, वरना अब तक तो अकबर ही नीलम के पास पहुंचता रहा था और मुंह की खाता रहा था। कुछ देर के बाद बाबर नाश्ते की मेज से उठ गया। उसके साथ ही साबरा भी चली गई। सामान की पैकिंग का मसला था। फिर राशिदा अकेली मेज पर रह गई तो उसे यूं महसूस हुआ जैसे वो कबाब में हड्डी बनी हुई है। नीलम और अकबर दोनों आमने सामने जमे बैठे थे। वो दोनों आहिस्ता आहिस्ता चाय पी रहे थे और एक दूसरे को देख रहे थे। उनका मेज से उठने का कोई इरादा न था। तब राशिदा ने मेज से बर्तन समेटे और वहाँ से उठ गई। राशिदा के जाने के बाद नीलम ने अकबर को गहरी निगाहों से देखा। इन निगाहों में जहाँ मोहब्बत थी, वहाँ कहीं दूर हसरत भी थी। उसके होठों पर मुस्कुराहट भी आई। ये मुस्कुराहट बड़ी पुरअसरार थी। इस मुस्कुराहट में जहाँ खुशी थी, वहीं दुख भी था। नीलम, तुम आज मेरे कमरे में आई थी, मेरे पास बैठी थी। राशिदा ने तुम्हें बता दिया? नीलम ने पूछा। हाँ, अकबर ने खुशी का इजहार करते हुए कहा। यकीन करो, ये सुनकर मुझे बेइंतहा खुशी हुई। काश इस वक्त मैं जाग रहा होता। अगर जाग रहे होते तो भी कुछ न होता। जब किस्मत सो जाए तो फिर बंदे के जागने या न जागने से कोई फर्क नहीं पड़ता। नीलम ने बड़े खोए लहजे में कहा। नीलम, क्या हमारी किस्मत सो गई है? क्या हमारी ज़िंदगी में कोई खुशी नहीं? मुझे तो यही नज़र आता है, नीलम ने मायूसाना लहजे में कहा। नीलम, तुम मायूस हो गई हो? अकबर ने तसल्ली आमेज लहजे में कहा। लेकिन मैं मायूस नहीं हूँ। मैं चाहता हूँ कि अच्छा वक्त ज़रूर आएगा हमारे लिए। काश ऐसा हो सकता। नीलम की आंखों में बड़ी हसरत थी। मैं जो जानती हूँ वो तुम नहीं जानते। मैं जो देख रही हूँ वो तुम नहीं देख सकते। नीलम, तुम क्या देख रही हो? अकबर ने पूछा। अकबर, मैं अपने सामने मुकम्मल तारीकी देख रही हूँ और अंधेरा बिल्कुल कब्र जैसा है। नीलम, खुदा के वास्ते ऐसी बातें मत करो। मैं पहले ही बहुत परेशान हूँ। ऐसी मायूसी की बातें करके मेरा दिल न दहलाओ। तुम जानती नहीं हो कि मैं तुम्हारी जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सकता। लेकिन लिखे को कौन मिटा सकता है? नीलम ने कहीं दूर नज़रें जमाए हुए कहा। हमारी किस्मत में क्या लिख दिया गया है? अकबर ने पूछा। हमारी किस्मत में अंधेरा लिख दिया गया है। जब गहरा अंधेरा छा जाए तो पास बैठा हुआ भी नज़र नहीं आता। बस अकबर, अब गहरा अंधेरा हर तरफ छाया ही है मेरे। हमने मकान किराए पर हासिल कर लिया है। हम शाम तक नए घर में शिफ्ट हो जाएंगे। क्या पता नया घर हमारे लिए खुशियाँ ले आए। तुम जिस दलदल में फंस गई हो, शायद उससे तुम्हें निजात मिल जाए। अकबर, तुम बहुत भोले हो। तुम्हें दलदल का अंदाज़ा नहीं। दलदल में जब एक बार आदमी फंस जाए फिर उसे कोई नहीं बचा सकता। नीलम ने दलील दी। नीलम, तुम इस कदर मायूसी की बातें क्यों कर रही हो? अकबर ने उसके हाथ पर हाथ रखना चाहा, जिसे नीलम ने फौरन घबरा कर अपना हाथ खींच लिया। नहीं, वो खौफ से लरजने लगी। नीलम, मैंने पक्का अहद कर लिया है। मैं तुम्हें इस अजाब से निजात दिला कर रहूँगा, चाहे मेरी जान ही क्यों न चली जाए। अकबर ने दोनों मुट्ठियाँ भींच कर पक्का अहद किया। नीलम ने ये सुनकर कहकया लगाया। ये बड़ा बेहंगम कहकया था। अकबर ने उसे गौर से देखा तो उसे अंदाजा हुआ
کہ نیلم اب نیلم نہ رہی تھی، اس کی آنکھیں لال انگارہ ہو گئی تھی، اور یہ بے ہنگم قہقہا اس کا نہ تھا، یہ قہقہا ایک مردانہ قہقہا تھا۔ اچھا، تو یہاں حلف اٹھایا جا رہا ہے، نیلم نے کرکھت مردانہ آواز میں کہا۔ قسمیں کھائی جا رہی ہیں، نجات کی تدبیریں سوچی جا رہی ہیں۔ ارے بے وقوف، تو ہمارا کیا بگاڑ لے گا؟ تیرے بڑے ہمارا کچھ نہ بگاڑ سکے تو کوئی چیز ہی نہیں۔ چل اٹھ یہاں سے، گھر کا سامان باندھ اور جا یہاں سے۔ اکبر نے نیلم کی حالت بدلتے دیکھ کر خاموشی اختیار کر لی۔ وہ ایک لفظ بھی نہ بولا۔ تو ہم سے ٹکرانے کی سوچ رہا ہے، اپنی جان دینے کی بات کر رہا ہے۔ کیا تو اور کیا تیری جان، تیرا وجود ہمارے سامنے دیے کی لو کی طرح ہے، ایک پھونک مار دوں تو دیا دھواں دینے لگے۔ اکبر نے پھر بھی کوئی جواب نہ دیا، وہ خاموشی سے اس کی بات سنتا رہا۔ چپ چاپ کیوں بیٹھا ہے؟ بولتا کیوں نہیں؟ ابھی تو بہت بڑھ چڑھ کر بول رہا تھا۔ نیلم نے تجھے جو بتا دیا ہے اسے گرہ میں باندھ لے، اب تیرے لیے اندھیرا ہی اندھیرا ہے، تاریکی ہی تاریکی ہے، میں اس تاریکی کو اجالے میں تبدیل کر دوں گا۔ بالآخر اکبر سے چپ نہ رہا گیا، وہ بول اٹھا۔ بولا، نیلم نے تالیاں بجائی اور مذاق اڑانے والے لہجے میں کہا، ابھی تم کمسن ہو، تم آخر اس لڑکی کا پیچھا چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ اس نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ اس نے تو ہمارا کچھ نہیں بگاڑا، نیلم نے بے ہنگم قہقہا لگایا۔ اس کے حسن نے ہمیں مارا ہے، اس کی خوبصورت زلفوں کے ہم اسیر ہوئے ہیں۔ تم یہ کیوں بھول گئے ہو کہ نیلم میری بیوی ہے؟ اکبر کے لہجے میں خفگی تھی۔ میں نہیں جانتا، میں تو صرف اتنا جانتا ہوں کہ نیلم میری ہے، میری رہے گی۔ تم مجھ پر ظلم کر رہے ہو، یاد رکھو ظلم کی ایک انتہا ہوتی ہے۔ ظلم تو تم مجھ پر کر رہے ہو۔ 3 بول پڑھ کر اس پر اپنا قبضہ ظاہر کر رہے ہو۔ تم اسے چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ اسے طلاق دے کر اس سے دستبردار کیوں نہیں ہو جاتے؟ یہ تمہارا مطالبہ ہے؟ اکبر نے سوال کیا۔ نہیں، میرا مشورہ ہے، نیلم ہنسی۔ مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ تمہارے نکاح میں ہے، میرے سامنے اس کاغذی نکاح کی حیثیت ہی کیا؟ یہ مشورہ میں تمہاری بھلائی کے لیے دے رہا ہوں، کیونکہ نیلم کو تم اپنی بیوی سمجھ کر خواہ مخواہ ہلکان ہوئے جا رہے ہو۔ میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ نیلم کو تمہارے پنجے سے آزاد کروا کر رہوں گا، اکبر نے مستحکم لہجے میں کہا۔ یہ سن کر نیلم نے بلند آہنگ و بے ہنگم قہقہا لگایا۔ اس قہقہے کی آواز پورے کمرے میں گونج گئی۔ گھر کے سارے افراد ڈائننگ ٹیبل کی طرف بھاگے۔ بے وقوف لڑکے، تم ہر وقت میری چٹکی میں رہتے ہو، تمہیں جب چاہوں مسل دوں، لیکن میں ایسا نہیں کروں گا۔ تم آزاد ہو، میں بھی آزاد ہوں، اب یہ مقابلہ آزادانہ ہوگا۔ یہ کہہ کر نیلم نے ایک زوردار قہقہا لگایا اور پھر اپنا سر میز پر جھکا دیا۔ بابر، صابرہ اور راشدہ جب میز کے نزدیک پہنچے تو انہوں نے نیلم کو میز پر سر رکھے دیکھا۔ کیا ہوا؟ بابر نے پوچھا۔ نیلم، اے نیلم! صابرہ نے نیلم کے سر پر ہاتھ رکھ کر ہلایا۔ جی، نیلم نے سر اٹھایا تو وہ ہلدی کی طرح زرد ہو رہی تھی۔ کیا ہوا بیٹی؟ صابرہ نے بڑی محبت سے پوچھا۔ نیلم نے کوئی جواب نہیں دیا، پہلے تو خالی خالی نظروں سے صابرہ کو دیکھتی رہی، پھر ایک دم اٹھی اور کمرے کی طرف چلی گئی۔ اکبر، کیا ہوا تھا؟ اب بابر اکبر سے مخاطب ہوا۔ وہ آ گیا تھا جو مجھے چیلنج کر کے گیا ہے، اس کا خیال ہے کہ وہ کسی مچھر کی طرح مجھے اپنی ہتھیلی سے مسل سکتا ہے، لیکن آج میں نے بھی اسے بتا دیا ہے کہ میں بھاگنے والوں میں سے نہیں ہوں، میں اس کا مقابلہ کروں گا۔
میں نیلم کو اس کے پنجے سے آزاد کرا کر رہوں گا۔ اب یہ مقابلہ آزادانہ ہوگا، اکبر نے بتایا۔ اب کیا ہوگا دوستوں آگے؟ جاننے کے لیے سنتے ہیں خالی گھر اردو ناول کی نیکسٹ ایپیسوڈ۔